औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरे रब ने मुझको 9 बातों का हुक्म दिया है। नंबर 1, ज़ाहिर और पोशीदा हर हालत में अल्लाह से डरने का। नंबर 2, गुस्सा और नाराजगी की हालत में रास्त और दुरुस्त बात कहने का। नंबर 3, गरीबी और मालदारी की हालत में मियाना रवि इख्तियार करने का। नंबर 4, और जो मेरे साथ बदसलूकी करे उसके साथ मैं नेक सलूक करूं। नंबर 5, जो मुझे महरूम रखे उसको मैं दादो दहश से नवाजूं। नंबर 6, और जो शख्स मुझ पर जुल्म करे मैं उससे दरगुजर करूं। नंबर 7, और मेरी खामोशी फिक्र हो। नंबर 8, मेरा बोलना जिक्र हो। नंबर 9, और मेरा देखना इबरत हो। नीस मेरे रब ने मुझे ये भी हुक्म दिया है कि मैं नेकी की तलकीन करता रहूं। सुभान अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं बस आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैर ऑफिस से होंगे और मैं आपकी मेज़बान लैला हाजिर हूँ अपने चैनल व्यूअर्स। पहले आप लोगों के लिए दुआओं का सिलसिला दुरूद शरीफ के साथ दुआ मांगते हैं। आप लोग भी दुरूद शरीफ में शामिल हो जाएं और दुरूद शरीफ भी पढ़ें और दुआ में शामिल हो जाएं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ऐ अल्लाह, मैं अपने तमाम सब्सक्राइबर्स और व्यूअर्स के लिए तुझसे खसूसी दुआ करती हूँ कि या पाक परवरदिगार, इनकी जो भी परेशानियां हैं तो तू उनको निजात दिला। या पाक परवरदिगार, तमाम उम्मत मुसलमा के लिए मेरी दुआ है कि जहाँ जहाँ भी वो आबाद है तो अल्लाह पाक तू उन्हें खुश खुरम रख, आबाद रख और उनकी परेशानियों से उनको निजात दिला। और या पाक परवरदिगार, जो बे औलाद हैं तो अल्लाह पाक उन्हें नेक साले और ज़िंदगी वाली औलाद से नवाज दे। जो लोग शादी के लिए परेशान हैं तो अल्लाह पाक उनकी शादियां और वसीले अच्छी जगह पर बना दे। लड़कियां हैं या लड़के हैं, उम्रें बढ़ती जा रही हैं तो अल्लाह पाक नेक सबब बना दे। जो लोग रिस्क की तंगी में मुब्तला है तो उन पे खुला रिस्क अता फरमा दे। जिसकी जो भी जायज़ हाजात और ख्वाहिशात हैं तो अल्लाह पाक उन्हें अपनी बारगाह में कबूल और मकबूल फरमा। आमीन। व्यूअर्स, आप लोग भी तमाम उम्मत मुसलमान के लिए दुआ किया करें और फिर उनके तवस से अपने लिए दुआ मांगा करें। तो व्यूअर्स, आज का जो वजीफा है वो इतना गारंटीड, इतना कामयाब और इतना ज़बरदस्त अमल है जो मैं लेके आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। और एक ही दिन का ये सिर्फ अमल है। एक ही दिन करने से आपको इस तरह से फ़ायदा होगा कि आप जानमाज़ पर बैठकर जब इस अमल को करेंगे, ठीक है, आपने ये वजीफा शुरू किया और आप ये जब वजीफा कर रहे होंगे उसी दौरान आपकी हाजत जो है वो पूरी हो जाएगी। ये इतना कामयाब और इतना गारंटेड अमल है और इसको, ये अल्लाह ताला के सिर्फ एक नाम का अमल है और इसको करने से एक ही दिन में आपको आप अपनी कोई भी आप हाजत अल्लाह ताला से मांगना चाहे मांग सकते हैं। उसी टाइम ये हाजत जो है वो पूरी हो जाएगी। और अल्लाह ताला के इस नाम के साथ जो और फवाइद और बातें हैं वो मैं आपको बता दूं ताकि आपका यकीन जो है वो थोड़ा पुख्ता हो जाए कि जो शख्स 1000 बार या अल्लाहू याहू पढ़ेगा उसके दिल में ईमान और मग़फ़िरत को मजबूत कर दिया जाएगा। जो शख्स हर नमाज के बाद 7 बार हुवल्लाहुल रहीम पढ़ता रहेगा उसका कभी भी ईमान स्लिप नहीं होगा और वह शैतान के शर से हमेशा महफूज रहेगा। जो शख्स अल्लाह का जिक्र, यानी कि अल्लाह, ये जो नाम मैंने आपको वजीफा आज बताना है वो अल्लाह के साथ है। अल्लाह जो अल्लाह ताला का ज़ाती नाम है, इस नाम का वजीफा है जो आज आपसे शेयर करने वाली हूँ। और उसके बारे में मैं आपको बता रही हूँ कि अल्लाह का मोहब्बत इलाही की वजह से, यानी कि आप चाहते हैं कि अल्लाह का कुर्ब आपको हासिल हो जाए और अगर आप इसमें शक नहीं करेंगे तो यकीनन आप सदीकीन में से होंगे। यानी कि अल्लाह का जिक्र मोहब्बत इलाही की वजह से करना है। और अगर आप इसको, कोई ला इलाज मरीज है, ठीक है, जो मरीज ला इलाज हो चुका है
اس کے اگر بشرطِ ساتھ یہ ہے کہ موت کا وقت نہ آ گیا ہو، تو اس کے اوپر اگر آپ اس کو پڑھ کر دم کر دیں یا پانی پہ دم کر کے اس مریض کو پلا دیا جائے، یا تعداد نہیں لکھی، بس اللہ کا ذکر لکھا ہے کہ اللہ کا جو یعنی کہ ذکر کرنے والا ہے، جو زیادہ سے زیادہ اللہ کا ذکر کرنے والا ہے، اللہ نام کا، اس شخص کے بارے میں لکھا گیا ہے کہ وہ شخص اگر کسی بیمار مریض کے کو یعنی جو لا علاج ہو چکا ہے اس کو پانی پہ دم کر کے اگر اس کا موت کا وقت نہیں آیا ہوا تو اس کو پلا دے تو وہ بھی اس نام کی برکت سے صحت مند ہو جائے گا، صحت یاب ہو جائے گا، اسے شفا جو ہے وہ حاصل ہو جائے گی۔ اور جو شخص صاحب باطن اور صاحب کشف ہونا چاہتا ہے تو وہ ہر نماز کے بعد 100 بار، صرف 100 بار اللہ کا نام جو ہے اس کی تسبیح پڑھ لے، ایک تسبیح پڑھ لے ہر نماز کے بعد، تو وہ صاحب باطن اور صاحب کشف ہو جائے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یعنی کہ جو اللہ تعالیٰ کی چھپی ہوئی باتیں ہیں اور وہ ظاہر کرنا چاہے تو وہ اس شخص پر ظاہر ہونا شروع ہو جائیں گی، کہ اس کو چھپے ہوئے جو اللہ تعالیٰ کے راز ہے وہ نظر آنا شروع ہو جائیں گے، جتنا اللہ اسے بتانا چاہے۔ تو اس کا جو وظیفہ ہے، جو آج کا خاص وظیفہ میں آپ کے لیے لے کر حاضر ہوئی ہوں، کسی بھی ایک حاجت کے لیے اس کو اسی ٹائم پورا کروانے کے لیے آپ کر کے دیکھ لیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اس سے فائدہ ہوگا۔ صرف آپ کا یقین پختہ ہونا چاہیے، صدقہ خیرات کر کے 5 وقت کی نماز کا پابند ہو کے پھر کوئی وظیفہ کیا کریں۔ اور آپ نے کرنا کیا ہے کہ آپ نے صرف اس کو ٹائم آپ اپنی مرضی سے جو مرضی جس ٹائم مرضی اس عمل کو کر سکتے ہیں، باوضو کرنا ہے، پاکی کی حالت میں کرنا ہے، ناپاکی کی حالت میں وظیفے کے طور پہ آپ نے اس عمل کو نہیں کرنا۔ تو آپ نے سب سے پہلے وضو کر لینا ہے، وضو کرنے کے بعد کوئی بھی جو آپ نے ٹائم سلیکٹ کیا اس ٹائم کے اوپر آپ بیٹھ جائیں اور جانماز کے اوپر آپ قبلہ رخ ہو کر بیٹھ جائیں، اور پھر آپ نے ایک تسبیح جو ہے استغفار کی پڑھنی ہے۔ استغفار کی تسبیح پڑھنے کے بعد پھر آپ نے درود شریف پڑھنا ہے، 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں، اور پھر اللہ کا نام اللہ جو ہے آپ نے یہ پڑھنا ہے، اور اللہ کا نام آپ نے 1000 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 1000 مرتبہ آپ نے اللہ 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 اس طرح سے پورے دل کے ساتھ، پورے آپ کا دھیان ایسے ہونا چاہیے کہ آپ اللہ کا ذکر جو کر رہے ہیں وہ آپ کے دل سے بیان ہو رہا ہے، آپ کے دل سے نکل رہا ہے اللہ، پورا آپ کی روح، آپ کا دل، آپ کا دماغ اس نام میں ہونا چاہیے، اللہ کے اس نام میں ہونا چاہیے۔ آپ اس کو 1000 مرتبہ جب کمپلیٹ کر لیں، 1000 مرتبہ پڑھنے کے بعد پھر آپ نے اپنے مقصد کی کوئی بھی جو ایک حاجت ہے اس کی دعا کرنی ہے۔ دعا میں بہت زیادہ عاجزی اور انکساری ہونی چاہیے، بالکل سجدے میں جا کے اگر دعا کریں، اپنے رب سے رو کے گڑ گڑا کے اس طرح سے طلب کریں کہ اللہ تعالیٰ اسی ٹائم آپ کی دعا جو ہے وہ قبول کر لے۔ اور اس طرح سے دعا مانگنے کے بعد پھر آپ درود شریف پڑھیں، اور درود شریف پڑھنے کے بعد آپ کا یہ جو وظیفہ ہے ایک ہی دن کا ہے، کمپلیٹ ہو جائے گا۔ لیکن اگر آپ اسے کسی اور مقصد کے لیے دوبارہ کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، لیکن یہ ایک ہی دن کا عمل ہے جو میں نے آپ سے شیئر کیا ہے۔ باقی اس کے فوائد اور خواص میں نے آپ کو بتا دیا، یہ صرف کچھ ہے۔ اللہ کے نام کے بہت سارے جو ہے فوائد ہے، فضائل ہیں جو بیان کرنا ناممکن ہے۔ اللہ تعالیٰ کا نام ہے، صفاتی نام ہے، اللہ کا ذاتی نام ہے۔ تو اس کو پڑھ کے جو بھی آپ اللہ سے مانگنا چاہیں، اور خاص طور پر عصر کی نماز کے بعد جمعہ کے دن، عصر کی نماز کے بعد جمعہ کے دن قبلہ رخ ہو کر بیٹھ کر عصر سے مغرب تک اگر آپ یا اللہ یا رحمانو پڑھتے رہیں گے تو صرف ایک جمعہ ہی، تو پھر اللہ تعالیٰ سے جو چیز بھی آپ مانگنا چاہیں مانگے، وہ آپ کو فوری طور پر عطا کر دی جائے گی۔ یہ جمعے کے دن کا اس میں لکھا ہوا ہے کہ جمعے کا دن ہے، اور آپ عصر سے مغرب تک اگر یا اللہ یا رحمانو پڑھتے رہیں تو یہ جو ہے اس کے ورد سے بغیر اس کو کاؤنٹ کیا آپ نے پڑھنا ہے، تو اس کے ورد سے آپ جو چیز اللہ سے مانگیں گے وہ آپ کو فوری طور پر مل جائے گی انشاءاللہ۔ تو یہ تھا آج کا وظیفہ، آج کی ویڈیو۔ انشاءاللہ ایک نئے وظیفے میں ایک نئی ویڈیو میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔